अच्छा, ये जो उस्ताद वाले शागिर्द है ना जी, वो इस पग को अपना हाथ लगाएंगे, जो उस्तादी शागिर्दी वाला नहीं है उनसे माजरत। उधर कैमरे की तरफ देखो, कैमरे की तरफ। मुबारक हो जी। जब मैं यहाँ पे इंटर हुआ था तो मैंने कहा था बाकायदा एक सिलसिला होना चाहिए उस्तादी शागिर्दी का। बगैर उस्तादी शागिर्दी के खुद किसी को नहीं सिखाता। ये शागिर्द की दिलचस्पी होती है। जब शागिर्द दिलचस्पी लेगा। लोधरा शहर रस्म उस्तादी शागिर्दी आज पुराना शहर लोधरा में मुनक़िद हो रही है। तो उससे पहले इस तकरीब का आगाज़ करते हैं तिलावत कलाम पाक से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो हम आते हैं जी अपने प्रोग्राम की तरफ। प्रोग्राम शुरू करने से पहले थोड़ा सा तारफ़ हो जाए। हम इस तकरीब उस्तादी शागिर्दी में भावलपुर से आने वाले मोअज़्ज़ज़ मेहमान, मेरे बाएं तरफ उस्ताद कादर बुखारी ऑफ भावलपुर और उस्ताद अनवार बुखारी ऑफ भावलपुर, इनको मैं लोधरा आमद पर खुश आमदीद कहता हूँ। ये माला पहनाएं जी आप अनवार बुखारी साहब को और कादर भाई को। ये रस्म उस्तादी शागिर्दी लोधरा में कुछ अरसा पहले तक ये कोई ऐसा रिवाज नहीं था कि शौक़ में बाकायदा उस्तादी शागिर्दी होती और शागिर्द उस्ताद के अंडर शौक़ करते। तो ये कुछ अरसा 2 साल से तकरीबन हमने कुछ मेहनत की, शहर को इकट्ठा किया, सब शौकीनों को इकट्ठा किया। तो ये हमें मशवरा सबसे पहले अनवार बुखारी साहब ने एक फ़ंक्शन में हमें दिया था कि सबसे पहले आप उस्तादी शागिर्दी की तरफ शौकीन को लाओ ताकि उनका शौक़ निखार करके ऊपर आए और शौक़ का असल पता लगे उस्तादों का भी और शौक़ करने वाले शागिर्द का भी। बाकायदा एक तरतीब में शौक़ होगा, जबकि पहले एक बेतरतीबा शौक़ था, किसी की छत पे उस्ताद था और किसी की छत पे नहीं था। जीतने वाले कह देते थे जी हमने बड़े बड़े उस्तादों को हरा दिया, तो ऐसा बदमज़गी सी होती थी। फिर एक कायदा कानून बनाया जिसमें सब आज अल्हम्दुलिल्लाह लोधरा शहर में तकरीबन 100% शिकारी सब उस्तादों के शागिर्द, कोई छत ऐसी नहीं है जो बग़ैर उस्तादी के हो। आज ये असलम भाई शागिर्द हो रहे हैं, राणा इकबाल हमारे लोधरा के खलीफा हैं उस्ताद अनवार बुखारी के, आज ये इनके शागिर्द हो रहे हैं असलम भाई। तो उसी सिलसिले में हम इधर इकट्ठे हुए हैं। तो असलम भाई को शागिर्दी में बिठाने के लिए राणा इकबाल मौजूद हैं, उनके उस्ताद अनवार बुखारी मौजूद हैं, उनके कुलीग अब्दुल कादर बुखारी भावलपुर से यहाँ पे मौजूद हैं। अभी हम अपनी रस्म की तरफ आते हैं। ये सब शौकीन लोधरा शहर से हमारे इकट्ठे हैं। तो ये किसी शौकीन को भाई कोई एतराज़ हो इसके शागिर्द होने पे या किसी का कोई सवाल हो तो ये इनके उस्ताद बैठे हैं, आप लोग कर सकते हो। हाँ जी, इजाज़त है जी, उस्ताद इजाज़त है जी। अच्छा, ये जो उस्ताद वाले शागिर्द है ना जी, वो इस पग को अपना हाथ लगाएंगे, जो उस्तादी शागिर्दी वाला नहीं है उनसे माजरत, ये अख्तियार उनके पास नहीं है। तो ये असलम भाई किधर हैं? आए जी, इधर आ जाए, इधर इधर खड़े हो जाए इकबाल साहब। बंद हो, मिठाई का डब्बा खोलिए एक बंदा, उधर कैमरे की तरफ देखो, कैमरे की तरफ। बस
मिठाई दो जी शागिर्द को मुंह में। उधर उधर कैमरे की तरफ, कैमरे की तरफ। मुबारक हो जी। लो जी मिठाई लो। ये फौजी है सारा से एक एक से। वो दे भाई, वो तुर्रा दे, दूल्हा बना दे। हाँ ये गले में गिर ले। ये दूल्हा दूल्हा लगने के लिए। चलो जी बैठ जी। अच्छा इधर ये हमारे साथ भावलपुर के उस्ताद राणा इकबाल के उस्ताद हैं जो अनवार बुखारी साहब, वो यहाँ हमारे पास मौजूद हैं। तो इन्होंने राणा इकबाल की छत पे एक बाजी हमारी यहाँ पे उड़ी थी राणा अख्तर से इकबाल भाई की। तो उधर 15 कबूतरों का 200 घंटे का रिकॉर्ड भी इन्होंने बनाया था। कबूतर रात 9 साढ़े 9 बजे लाइटों में उतारे। तो अभी अनवार बुखारी साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि उन्होंने हमें जो मशवरा दिया था उस्तादी शागिर्दी का, और हमने उस पर अमल करते हुए आज शौक़ को लोधरा में इस स्टेज तक पहुंचा दिया है कि अब कोई भी छत तकरीबन बगैर उस्ताद वाली नहीं रही। तो इस बारे में इनकी क्या राय है हम इनसे जानते हैं। अनवार बुखारी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी और मुझे दावत दी। मैं लोधरा शहर में जब भी आया हूं और कोई ना कोई जब प्रोग्राम हुआ है तो मैंने अपना कोई ना कोई लाजमी मशवरा दिया है। जैसे कि अभी राणा साहब ने अभी बताया है कि जब मैं यहाँ पे इंटर हुआ था तो मैंने कहा था बाकायदा एक सिलसिला होना चाहिए उस्तादी शागिर्दी का। बग़ैर उस्तादी शागिर्दी के आपका ये सिलसिला नामुकम्मल है। तो आप लोगों की बात समझ में आ गई आप लोगों को और आपने इस पे अमल किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज ये देख रहा हूँ कि लोधरा शहर में तमाम लोगों ने अपने अपने उस्ताद बनाए हैं और इसका बाकायदा सही तरीके से सिलसिला शुरू कर दिया है। तो उस्तादी शागिर्दी के बारे में सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि उस्ताद जो है, उस्ताद का मर्तबा और उस्ताद की अहमियत, उस्ताद की अहमियत एक वालिदैन की तरह से होती है। जिस तरह आपके वालिद होते हैं इसी तरह आपका उस्तादी शागिर्दी का सिलसिला होता। जो आपका उस्ताद है वो आपका ऐसे ही है जैसे आपके वालिद हैं। और उस्ताद को भी चाहिए कि वो अपने शागिर्द को यही समझे कि ये मेरे बच्चे हैं। उस्ताद जब बनाता है अपने शागिर्द को तो शागिर्द की पहचान उस्ताद से होती है कि ये फ़लाने का शागिर्द है। जैसे कि आपके वालिदैन की पहचान बच्चों की आपके वालिद से होती है कि ये फ़लाने का बच्चा है। इसी तरह बिल्कुल सेम उस्तादी शागिर्दी का सिलसिला है। उस्ताद खुद वज़ीर आज़म नहीं होता लेकिन वज़ीर आज़म बना देता है। उस्ताद खुद डॉक्टर नहीं होता लेकिन बेशुमार शागिर्द उसके डॉक्टर होते हैं। बेशुमार डॉक्टर नहीं होते तो बेशुमार उसके इंजीनियर होते हैं। तो उस्तादी शागिर्दी का सिलसिला ऐसे ही है। जब आप उस्ताद बना लेते हैं तो आपके शागिर्द बेशुमार ऐसे होते हैं कि वो उस्ताद से भी आगे निकल जाते हैं। तो वो क्यों निकल जाते हैं? उनकी लगन इतनी होती है कि वो किसी न किसी मकाम पे पहुंच जाते हैं। उनकी दिलचस्पी इतनी होती है कि वो उस्ताद का दिल जीत के कुछ न कुछ हासिल कर लेते हैं। उस्ताद खुद किसी को नहीं सिखाता, ये शागिर्द की दिलचस्पी होती है। जब शागिर्द दिलचस्पी लेगा तो उस्ताद उसे खुद ब खुद जो है ना उसे सब चीज़ें बताएगा।
جب آپ کسی کے ہو جائیں یا آپ کسی کو اپنا کر لیں تو اس میں کوئی چیز نہیں رہتی، کوئی پردہ نہیں رہتا، پھر وہ سب کچھ اس کے لیے حاضر ہے۔ یہ شاگرد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میں اپنے استاد سے کیسے کوئی چیز حاصل کر لوں۔ تو استادی شاگرد کا اتنا مرتبہ ہے کہ جیسے آپ اپنے والد کو اہمیت دیتے ہیں اسی طرح استاد کو دیں۔ جس طرح آپ ماں کے قدموں تلے جنت ہے، اسی طرح جو ہے والد جو ہے جنت کا دروازہ ہے والد کی۔ اور اسی طرح اہمیت جب آپ استاد کو یہ سمجھیں گے تو آپ کو جس طرح والد کی قدر کرتے ہیں اسی طرح استاد کی کریں گے، تو آپ سے کوئی پردہ نہیں ہوگا، آپ کو جو اس کے پاس ہوگا سب کچھ آپ کا اس کا ہوگا۔ تو استادی شاگردی کے سلسلے میں ایک تو یہ بڑی اہمیت ہے۔ دوسرے میں اب یہ چاہ رہا ہوں کہ جو اب ہم نے سلسلہ بنایا ہے، جیسے بھاولپور میں ہم نے بنایا ہے، اب میں آپ کو یہ مشورہ دے رہا ہوں جس طرح میں نے استادی شاگردی کا دیا تھا، اسی طرح ہم نے بھاولپور میں ایک سلسلہ بنا لیا ہے کہ ہم جتنی بھی بازیاں ہیں نا ایک جگہ مخصوص ہم نے بنا لی ہے، وہاں پر بیٹھ کر سب لوگوں کو دعوت دیتے ہیں اور وہاں اسی جگہ پر بازی لگتی ہے، عام جگہوں پہ چلتے پھرتے بازی نہیں لگاتے۔ وہ اب ہم نے سلسلہ ختم کر لیا۔ آپ بھی، میرا مشورہ یہ ہے ایک ایسی جگہ بنائیں، سال کے شروع میں آپ لوگ تمام جمع ہو جائیں، جس نے وہاں پر بازیاں لگانی ہو، اچھے ماحول میں کھائیں پئیں، وہاں پر چائے پئیں، بوتل پئیں، اس کے بعد جس سے بازی لگانی ہو پیار محبت سے بازی لگائیں، اور آپ کے جو جتنے بھی کپ یہاں پر اڑنے ہیں اس کی ترتیب آپ پہلے سے بنا کے رکھیں، اس پروگرام کے اندر وہ آپ اناؤنس کر دیں آپ کہ اس سال جو ہم نے 3 کپ اڑانے، 2 کپ اڑانے، روز کے اڑانے، روک پہ اڑانے، ون ڈے اڑانا ہے، یہ تمام پروگرام آپ کا ایک جگہ پہ بیٹھ کر سلیکٹ ہو جائے تاکہ آپ کو یہ پریشانی نہ ہو، اور یہ تمام جتنی بھی جگہوں پہ جمع ہو جاتے ہیں ہم لوگ وہاں پر یہ سلسلہ ختم کر دیں۔ تمام لوگ جمع ہو کے اپنی ایک جگہ بنائیں، وہاں پر بیٹھ کر بازیاں لگائیں، وہاں پر بیٹھ کر اپنے کپ کا پروگرام۔ تو میرا یہ مشورہ ہے، ہم نے یہ سلسلہ بھاولپور میں بنا لیا ہے، آپ لوگوں سے بھی ہے کہ آپ بھی اس طرح بنائیں اس کو، اور پروگرام جب بھی کریں آپ کے اپنے جو کپ وغیرہ اڑتے ہیں پروگرام اچھا کریں، آپ بہترین کریں، آنے والے دوستوں کو دعوت دیں، باہر کے لوگوں کو، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ بھی ہمارے ہاں بھی بہترین سلسلہ ہے۔ اب ہم نے بھاولپور میں کے اندر جو ہمارے کپ اڑ رہے ہیں 11 روزہ ڈیلی کا آسمانیوں کا اڑ رہا ہے، تو یہ بڑا مشکل ترین مرحلہ تھا، لیکن ہم نے اس کو شروع کیا ہے اور روکوار بھی ہے، مطلب ہمارے 3-4 کپ اڑ رہے ہیں وہاں پر، اور تقریباً 6 لاکھ کے انعامات ہیں۔ یہ تمام دوستوں کی آپ یہ سمجھ لیں سپورٹ سے ہوا ہے۔ اب 6 لاکھ کے انعام، میں یہ سمجھتا ہوں ملتان اتنا بڑا شہر ہے اور بے شمار اتنے بڑے بڑے شہر ہیں، وہاں پر بھی اتنا سلسلہ نہیں ہے۔ بھاولپور ایک چھوٹا سا شہر ہے، تو اس میں تمام دوستوں نے مل جل کر اتنے انعامات رکھے ہیں اور بہترین شوق ہو رہا ہے۔ اب ہماری بازیاں بھی اور کپ بھی جو ہے نا یہ 15 سے شروع ہیں، بہترین ہو رہا، کوئی بدمزگی نہیں، بہترین شوق ہے۔ تو میں یہ تمام دوستوں سے یہ گزارش ہے میری، جس طرح ہم بھاولپور کوئی بھی اپنا پروگرام بنا رہے ہیں اسی طرح آتے جاتے آپ ہمارے ہاں کبھی آ گئے، ہم آپ کے ہاں آ گئے، تو جو ہمارا پروگرام ہو تو لودھرا میں ویسے ہی اس کو ترتیب دے دیں۔ تو بہت بہت شکریہ، بس میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ تمام لوگ آپ اس پہ بھی عمل کریں اور اچھا ماحول بنا کے بازیاں وغیرہ لگائیں۔ بہت شکریہ۔ یہ آج کا پروگرام جی اختتام کی طرف لے کر چلتے ہیں، تو اختتامیہ دعا کی جائے گی، سب سے گزارش ہے کہ وہ دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ لا الہ الا اللہ۔ مبارک ہو جی سب کو، جی مبارک۔
چھوٹے پانی پیائی اور گھر پا دے بجنے پتہ لگ بجے انشاءاللہ پا دے لڑائی کرانے کا ارادہ کرے یہ تحفے طوائف یہ جی تحفے طوائف ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گفٹ ہے جی، یہ گفٹ دیے جا رہے ہیں، راؤ مختار صاحب گفٹ دے رہے ہیں استاد محترم راؤ اقبال صاحب کو۔ یہ اپنے عبد القادر بخاری صاحب کو یہ ہماری طرف سے گفٹ جی، یہ دیکھ لیں، یہ استاد انوار بخاری صاحب کو یہ گفٹ ہمارے لودھرا والوں کی طرف سے مبارک قبول ہو جی۔ پھر سے کرنا ہوگا ادھر سے وہ کرتا تو آج کے تو دوستو امید کرتے ہیں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، ملتے ہیں اپنے نئے پروگرام میں، اللہ حافظ۔